मुख्तलिफ ज़बानों में जितने रंगों के नाम हैं सारे जमा कर लें, उसके अलावा भी रंग आपको नजर आते रहेंगे। और बुनियादी तौर पर सिर्फ 5 रंग हैं, पहले ये कहा जाता था, फिर पता लगा कि नहीं 3 है बुनियादी तौर पर, और अब मुझे मालूम नहीं कि आजकल साइंटिस्ट क्या कह रहे हैं, लेकिन दर हकीकत 3 रंगों के हेर फेर में ये सारे दुनिया के बेशुमार रंग आपको दिखाई दे रहे हैं। और जो मजे हैं आपके खाने पीने के, वो लामहदूद हैं, उनको गिन ही नहीं सकते आप। और सिर्फ 4 फैक्टर हैं आपके मजे मालूम करने के, उसके सिवा है ही कोई नहीं, उन्हीं के से मजे तय होते हैं। मसलन नमक एक मजा आपको पता है, एक मीठे का मजा पता है, और एक कड़वाहट का मजा पता है, और एक खट्टे का मजा पता है। बस सिर्फ 4 मजे आपको पता है खुदा ताला ने मुहैया। लेकिन इनके साथ कुछ और फैक्टर्स मिलकर और इनके कम और ज्यादा होने के नतीजे में लामहदूद मजे बन जाते हैं। मसलन जब एक चीज ठंडी हो वो भी एक मजा बनाती है, गर्म हो वो भी एक मजा बनाती है। हालांकि एक बराह रास्त ना गर्म मजा है ना ठंडा मजा है, मजे ये 4 ही हैं दरअसल। और उसके अलावा सॉफ्टनेस या हार्डनेस, ब्रिटलनेस या स्टिकीनेस, विस्कोसिटी किसी चीज की, उसका लिक्विड होना या सॉलिड होना, ये सारे फैक्टर्स ऐड करें और एक दूसरे से जरूरत दें तो वो जो 4 मजे हैं आपके 4 नहीं रहते, बल्कि 4 करोड़ भी बन जाए तो अभी भी आप कह नहीं सकते कि और मजा पैदा नहीं होगा। तो सिफात बारी ताला को जब आप 99 देखते हैं तो ये नहीं कहा जा सकता कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत थोड़ी सिफात बताई गई और बहुत सारी सिफात महदूद उनसे रख ली गई अलग। अमर वाक़या यह है कि उन 99 सिफात में लामुतना ही सिफात इलाही के इम्कानात बयान हो गए और उनके कम्बिनेशन से फिर मजीद सिफात वजूद में आती हैं, या उनके अदम से बाद वजूद सिफात वजूद में आती हैं। सूरह फातिहा में 4 सिफात बयान हुई है सिर्फ, और सूरह फातिहा उम्मुल कुरान है। तो अगर सूरह फातिहा में बाकी सिफात बयान ही नहीं हुई तो उम्मुल कुरान कहां से हो गई? जब आप इस पर गौर करेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि इन 4 सिफात के अंदर खुदा की सारी सिफात आ जाती हैं जो कुरान में बयान हुई या जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की रोशनी में रोशन की गई। गजब का जिक्र है ना सूरह फातिहा में, और ज़ौल का जिक्र है, जलालत का। और अगर कोई मुग़ज़िब नहीं है तो गजब कैसे नाज़िल करता है, ये सवाल उठेगा। और जो 4 सिफात हैं उनमें गजब की कोई नहीं। लेकिन सिफत रहम जब अमल दरामद छोड़े तो उसी का नाम गजब है, और सिफत रहीमियत जब ऑपरेशन छोड़ती है तो उसी का नाम जलालत है। इसकी तफसील मैंने कुछ अपने सूरह फातिहा के दर्स में जो यहां मैं देता हूं उसमें बयान की थी। तो ये तो सिर्फ बहुत मामूली मिसाल है। अमर वाक़या यह है कि सिफात बारी ताला फूटती हैं बाज़ दूसरी सिफात से और बिल आखिर रहमानियत में जाके खत्म हो जाती है। तभी कुरान करीम फरमाता है कि रहमानियत की सिफत सब सिफात पर हावी है। उसका यह भी एक मतलब है कि सब सिफात इसमें से फूट रही हैं। तो इसलिए 99 वाला मजमून फिर 99 नहीं रहता, वो बहुत लामहदूद हो जाता है, इंसानी तसव्वुर से की हदों से आगे निकल जाता है। और जब कहा जाए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 99 बयान की, तो जहां तक हम लोगों का ताल्लुक है हम तो उन 99 की कुना को पहुंच ही नहीं कभी सकते। और जिस रसूल पर 99 सिफात का खुदा ज़ाहिर हुआ है उसकी कैफियत का, उसके ज़र्फ का अंदाजा करें कि हमारे मुकाबल पर तो लामहदूद ज़र्फ कहना चाहिए। समझे? उन लोगों से मुनाज़रे करने की बजाय उनको इन बातों का इरफान समझाएं। ये है जो जरूरत है। अहमदियत को ये चीज देनी चाहिए गैरों को। इंडोनेशिया पहले, फिर उसके बाद लाहौर आएंगे, फिर मुबारक महमूद साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम हुजूर, ये ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मुतालिक एक हदीस पूछना चाहता हूँ। हदीस ये है
من کذب بالمہدی فقد کفر. یا کافر سے مطلب کیا ہے مراد؟ من کذب بالمہدی فقد کفر. ہاں اس نے یہ کہاں سے حدیث لی ہے آپ نے پہلے یہ بتائیں. یہ حدیث یہ ہمارے مشن انچارج انڈونیشیا نے ایک کتاب لکھی جس کا نام خوشخبری. اس میں کتاب وہ کتاب تو حدیث کی کتاب نہیں ہے. کتاب وہ جو حوالہ لیے وہ مجھے پہلے بتائیں. اچھا البرہان فی العلامۃ المہدی آخر زمان. یہ چھان بین والی بات ہے. یہ حدیث ہماری جو گزشتہ مستند کتب ہیں ان میں یہ پیش نہیں کی گئی. معلوم ہوتا ہے کہ فی ذات ہی اس میں کمزوری ہے کچھ. کیوں آپ مبشر کالو صاحب آپ کو معلوم ہے اس حدیث کی حیثیت کیا ہے, اس کی قوت کیا ہے؟ پہلی دفعہ سنا آپ نے یہ؟ ہاں اچھا الفتاوی الحدیثیہ میں, اور اس کی سند متصل بھی ہے. اب یہ چیک کریں پھر. ہاں نہیں مجھے گراموں میں جو بے شمار ہیں حدیثیں ایسی جن کے متعلق چھان بین کرنے کے بعد آپ کہہ دیں گے کہ ان کی سند نہیں تھی, کچھ صحت میں شک ہے اور کوئی باتیں آ جاتی ہیں. اس لیے اس حدیث کو متعلق یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ اس کی حیثیت کیا ہے اہل علم کے نزدیک. صحیح ہے, غیر صحیح ہے, ضعیف ہے کہ قوی ہے, اور احاد ہے یا متواتر ہے, جو بھی شکل ہے, متصل ہے یا غیر متصل ہے. اس نقطۂ نظر سے ذرا اس کی تعریف کریں. اور پہلی دفعہ کس صدی میں یہ ابھری ہے, یہ بڑا اہم ہے ایک حصہ جس کو بعض علماء نظر انداز کر دیتے ہیں. اور مولانا دوستمر صاحب نے ایک حدیث ایک دفعہ پیش کی تھی اپنے درس میں بھی, اور مجھے اس کے مضمون سے لگتا تھا کہ یہ درست نہیں ہے. میں نے جب پتہ کیا تو وہ پتہ لگا کہ پہلی دفعہ وہ حدیث 600 سال کے بعد ابھری ہے سطح پر, اور اسپین میں جا کر نکلی ہے وہ. تو جب حدیثوں کی مجتمع ہونی شروع ہو گئیں, روایتیں قلم بند ہونے لگ گئیں, اس زمانے سے 400 سال بعد تک انتظار کرنا ایک حدیث کا اور پھر ابھرنا, یہ بڑی شک والی بات ہے. اس لیے یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ حدیث پہلی دفعہ منظر عام پہ کب آئی ہے. اگر پہلی مرتبہ منظر عام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے قریب آ جائے تو باقی بظاہر جو کمزوریاں ہیں وہ نظر انداز کی جا سکتی ہیں, مگر بہت بات کی حدیث کو پھر نظر انداز نہیں کر سکیں گے کمزوری کو. اس کے مقابل پر جو ہم نے اپنے اس میں پڑھی ہیں حدیثیں جو مسیح صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوٹ کی ہیں, باقی علماء ان کو استعمال کرتے ہیں. امام مہدی سے متعلق وہ بایعو والی ہے کہ جب تم امام مہدی کا زمانہ پاؤ تو 2 روایتیں ہیں اس میں. ایک یہ کہ برف کی سلوں پر گھٹنوں کے بل جانا پڑے تو جاؤ اور اس کو میرا سلام کہو. دوسرا ورشن ہے اس کی بیعت کرو. بس جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کا حکم دے دیں تو بیعت نہ کرنے والا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر بن جاتا ہے اور امام سے خالی ہو جاتا ہے. اس کو کافر کہیں, فاسق کہیں, جو بھی کہہ لیں آپ, وہ کافی ہے حدیث. یہ حدیث جو ہے چھان بین کے لائق ہے. میں ابھی نہیں اس کے متعلق کچھ کہہ سکتا. آپ سے میں نے وعدہ کیا تو پہلے جی آپ سے آ جائیں. اس مبارک محمود صاحب اس کے بعد ان کے بعد پھر آپ کی باری آئے گی. السلام علیکم. خلافت احمدیہ کے مبارک وجودوں کے مقبولیت دعا کے لاکھوں احمدی گواہ ہیں, لیکن اس کے بالمقابل لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں قبر پر یہ چڑھاوا چڑھایا اور ہماری مراد پوری ہوگی. اور شیعہ اور بریلوی حنفی جو ہیں وہ زیادہ معجزات بیان کرتے ہیں. حضور اس کے فرق کی آپ چھان بین کریں. ان کا حق ہے جن کو آپ دعویٰ پیش کرتے ہیں, ان کا حق ہے وہ آپ کی چھان بین کریں, آپ کا حق ہے ان کی چھان بین کریں. ایک دفعہ ایک سندھ کے ہمارے احمدی دوست تھے جو کسی زمانے میں بہت مشہور وہاں کے ڈاکٹر